जमीला बेगम रोते हुए बोली, चुप कर अम्मा और अंदर जा। चौधरी नवाज गुस्से से जमीला बेगम पर बरसते हुए बोला, मैं अब चुप नहीं रहूंगी चौधरी। आज मेरे अल्लाह ने मेरा दहकता हुआ कलेजा ठंडा कर दिया। आज इसने वही वक्त तेरे सामने ला खड़ा किया है। याद है तूने नूरीन और इसके आशिक को मारते वक्त कहा था कि जब बेटियां इज्जत से खेलने लगे तो इन्हें खत्म कर देना चाहिए। आज तेरे सामने वही वक्त खड़ा है। तेरी अपनी धी भी तेरी इज्जत से खेल रही है। इसने एक गरीब और निचले तबके के लड़के से मोहब्बत की है। अब इंसाफ कर चौधरी, नहीं तो मेरी नूरीन का खून आखिरत में तुझसे हिसाब मांगेगा। जमीला बेगम रोते हुए बोली, बरसों से बंधा बंद आज टूट गया था। इसके इतने सालों के चुप होंठ बार बार हिल रहे थे। सुमेरा के पीछे खड़े काशिफ ने मौका गनीमत जाना और तेजी से अपनी पिंडली में अड़ासा चाकू निकाला और चौधरी नवाज की तरफ फेंका तो चाकू सीधा चौधरी नवाज के ऐन दिल के मुकाम पर लगा। चौधरी नवाज के मुंह से एक फलक शिगाब चीख निकली जिसने हवेली के दरो दीवार को एक मर्तबा फिर हिलाकर रख दिया। सुमेरा को काशिफ से ऐसी उम्मीद हरगिज नहीं थी और ना ही जमीला बेगम को। चौधरी नवाज अब सेन के फर्श पर पड़ा बुरी तरह तड़प रहा था। सुमेरा घूमी और इसने अंधाधुंध काशिफ के चेहरे पर थप्पड़ों की बुछाड़ कर दी। ये तुमने क्या किया? मेरे बाप को मार डाला। वो शिद्दत जज्बात से चिल्लाते हुए बोली, सही किया है मैंने। जवाबन काशिफ सुमेरा के चलते हाथ पकड़कर चिल्लाया। खुशियां जमीन पर तड़पते चौधरी नवाज की तरफ बढ़ा। तुम्हारी फूफी यानी नूरीन को जिस लड़के से मोहब्बत हुई थी वो कोई और नहीं बल्कि मेरा चचा जमील था। काशिफ ने हैरान कुन इंकशाफ किया। तुम्हारे बाप ने मेरे चचा को कत्ल किया, मगर कहानी वहीं खत्म नहीं की। तुम्हारे इस जालिम और घमंडी बाप ने इस खुशिया के साथ मिलकर मेरे बाप को भी मार डाला और यही नहीं, मेरी फूफी की इज्जत को मार करने के बाद इसकी लाश खेतों में फेंक दी। मैं जब आज अपने घर पहुंचा तो मैंने अपनी माँ से तुम्हारा तस्करा किया तो मेरी माँ तुम्हारे बाप के नाम पर भड़क उठी। अपने बाप, चचा और फूफी के कातिल से मोहब्बत करता है तू? माँ भराई हुई आवाज में चीखी। ये क्या कह रही है माँ? मैंने हैरानगी से अपनी माँ की तरफ देखा। सच कह रही हूँ मैं, मेरी माँ लड़ती हुई आवाज में बोली। तूने आते ही मेरे जख्म हरे कर दिए। वो जालिम चौधरी तेरे बाप, तेरे चचा और फूफी का कातिल है। मेरी माँ सीना को भी करते हुए बोली। साथ ही मेरी माँ ने मुझे सारी हकीकत बताई। तुम्हारी फूफी नूरीन एक दिन खेतों में आई तो इसने मेरे चचा जमील को वहाँ काम करते देखा। वो पहली नजर में ही मेरे चचा को अपना दिल दे बैठी और एक दिन मौका देकर इसने अपनी मोहब्बत का इजहार मेरे चचा से किया तो मेरे चचा ने तुम्हारी फूफी को उन दोनों के बीच जात पात की दीवार से आगाह किया। मगर इश्क अंधा होता है, वो पहले पहल बाद में आने वाली अजीतों को महसूस ना करता। तुम्हारी फूफी भी ना मानी और मेरे चचा को तुम्हारी फूफी की मोहब्बत के आगे हार मानना पड़ी। जब तुम्हारे इस जालिम बाप को खुशिया के जरिए इन दोनों की खुफिया मोहब्बत के बारे में पता चला तो अपने बंदों से मेरे चचा को खूब पिटवाया और मेरे बाप को भी आगाह करते हुए कहा कि अगर मेरा चचा बाज ना आया तो वो इससे मरवा देगा। मेरे बाप ने मेरे चचा को समझाने की बड़ी कोशिश की मगर बहुत देर हो चुकी थी। वो और तुम्हारी फूफी अब मोहब्बत के दरिया में काफी आगे बह चुके थे। मेरे चचा ने मेरे बाप के सामने तो हाँ कर दी मगर वो उसी शाम तुम्हारी फूफी से मिला और सारी सूरत हाल से आगाह किया तो दोनों ने भागने का मंसूबा बनाया और भाग भी किए मगर ज्यादा दूर नहीं पहुंच पाए और खुशिया ने इन्हें पकड़ लिया। वो इन्हें हवेली में ले आया। अना और तैश में आकर तुम्हारे बाप ने दोनों को मार दिया और बकौल तुम्हारी दादी के घोड़ों के कमरे में दफना दिया। मेरे बाप ने मेरे चचा की गुमशुदगी की रिपोर्ट थाने में दर्ज कराई तो थानेदार भी तुम्हारे बाप के टुकड़ों पर पलने वाला निकला। इसने तुम्हारे बाप को बताया तो इसने मेरे बाप को भी मरवा दिया और रात के वक्त मेरी जवान फूफी को घर से उठवा लिया और इसकी इज्जत पमाल करने के बाद उसे भी मार डाला और उसकी लाश खेतों में फेंक दी। मेरे मामा ने मुझे और मेरी माँ को शहर जाने का मशवरा दिया। माँ ने मुझे तो मामा जी के साथ भेज दिया मगर खुद यहाँ रही और जब आज इसने मुझे इस राज से आगाह किया तो मेरे तन बदन में आग लग गई और माँ के सोने के बाद इस जालिम को मैं इसके अंजाम तक पहुँचाने के लिए यहाँ चला आया और आज मेरा इंतकाम पूरा हो गया। यहाँ तक कहकर काशिफ खामोश हो गया और फिर थोड़े तवक्कुफ के बाद बोला,
اگر اب بھی تم سمجھتی ہو کہ میں نے غلط کیا ہے تو جو چاہے مجھے سزا دو۔ چودھری نواز کا جسم ٹھنڈا پڑ چکا تھا اور برسوں کے وفادار خوشیہ کی آنکھوں میں نفرت کے سائے گردش کرنے لگے تھے۔ اس نے اٹھ کر بندوق کا رخ کاشف کی طرف کیا۔ میں تجھے زندہ نہیں چھوڑوں گا، خوشیہ نے نفرت سے کاشف کی طرف دیکھتے ہوئے بولا۔ اسی وقت حویلی میں ایک فائر کی آواز گونجی۔ سمیرا اور جمیلہ بیگم کے منہ سے چیخیں نکلی۔ تیسری چیخ کاشف کی بجائے خوشیہ کی تھی اور حویلی میں گونجنے والا فائر ہوائی فائر کی شکل اختیار کر گیا تھا۔ ہوا کچھ یوں تھا کہ جیسے خوشیہ نے اس بندوق کا ٹریگر دبانا چاہا، اچانک اس کے پیر میں درد کی تیز لہر اٹھی اور بندوق کا رخ آسمان کی طرف ہو گیا اور کاشف کے لگنے والی گولی آسمان کا رخ کر گئی۔ خوشیہ نے دیکھا اس پر اسرار سانپ نے اسے ڈس لیا تھا۔ سانپ کو دیکھ کر جمیلہ بیگم اور سمیرا کے منہ سے ایک مرتبہ پھر چیخیں نکلی۔ اب حویلی کے سین کے فرش پر تڑپنے کی باری خوشیہ کی تھی۔ جلدی وہ ٹھنڈا ہو گیا اور اس کے منہ سے جاگ بہنے لگی۔ حویلی کے سین میں اب 3 لاشیں پڑی ہوئی تھی، چودھری نواز، خوشیہ اور نارنگ جوگی کی۔ اس سانپ کے ارد گرد اب دھواں جمع ہونا شروع ہو گیا تھا۔ پھر اس دھویں نے انسانی خد و خال اختیار کرنے شروع کر دیے۔ تھوڑی دیر بعد وہاں ایک خوبصورت نوجوان کھڑا تھا۔ آج میرا انتقام بھی پورا ہو گیا۔ اس خوبصورت نوجوان کے ہونٹ ہلے۔ کاشف، سمیرا اور جمیلہ بیگم حیرت اور الجھن کے ملے جلے اثرات سے اس خوبصورت نوجوان کی طرف دیکھ رہے تھے۔ میرا نام دیپک ہے اور میں سانپوں کی خاص نسل سے ہوں۔ ہماری نسل کے سانپ 100 سال بعد انسانی روپ دہاڑ لیتے ہیں۔ میرے 100 سال پورے ہو چکے تھے لیکن میں انسانی روپ نہیں دہاڑ سکتا تھا کیونکہ میں انتقام کی آگ میں جھلس رہا تھا۔ میرے انسانی روپ میں آنے میں انتقامی رکاوٹ بن رہا تھا، وہ آج پورا ہو گیا اور میں انسانی روپ میں آ گیا۔ چودھری نواز اور خوشیہ نے میری زندگی میں کبھی نہ پور ہونے والا خلا پیدا کر دیا تھا۔ میں اور میری بیوی چودھری نواز کے ڈیرے کے پاس ہی ایک بل میں ہنسی خوشی زندگی بسر کر رہے تھے اور ہم آنے والے 20-50 سالوں میں انسانی روپ دہاڑنے والے تھے۔ ایک دن میں بل میں موجود نہیں تھا اور میری بیوی بل کے باہر موجود تھی۔ خوشیہ اور چودھری نواز کی نظر میری بیوی پر پڑی تو وہ تیزی سے اپنے بل میں گھس گئی۔ چودھری نواز نے خوشیہ کو میری بیوی کو آگ لگانے کا حکم دیا۔ خوشیہ نے درخت سے ایک شاخ توڑ کر اسے آگ لگائی اور اس جلتی ہوئی شاخ کو بل میں ڈال دیا تو وہ آگ میری بیوی کو نگل گئی اور میں خاموشی سے ایک طرف کنڈلی مارے یہ تماشا دیکھ رہا تھا اور میں کر بھی کیا سکتا تھا۔ آج کی رات مجھے انسانی روپ ملنے والا تھا، اس لیے میری طاقتوں میں کئی گنا اضافہ ہو گیا تھا۔ غائب ہونا بھی میری طاقتوں میں شامل تھا۔ سانپ چاہے 100 سال کا بھی ہو جائے اپنا انتقام ضرور لیتا ہے، سو آج میں نے اپنا انتقام لے لیا۔ یہاں تک کہہ کر وہ انسانی سانپ جس کا نام دیپک تھا خاموش ہو گیا۔ پھر اس کے ارد گرد دھواں چھانے لگا اور جب دھواں چھٹا تو وہاں سانپ کنڈلی مارے بیٹھا تھا۔ پھر وہ رینگتا ہوا حویلی میں لگے بڑے سے درخت کی طرف بڑھ گیا۔ دیکھا میرا پتر، تیرے باپ کی کالی کرتوتے، اس کے ظلم سے انسان تو تنگ تھے ہی مگر اس نے دوسری مخلوق کو بھی پیچھے نہیں چھوڑا۔ اسے اگر کاشف نہ مارتا تو کوئی اور مار دیتا کیونکہ اس کی ساری زندگی ظلم میں گزری ہے۔ تمہیں بھی نواز نے اپنے سے دور اسی لیے رکھا تھا کہ تم بھی اس کی بہن کی طرح اس کی عزت سے نہ کھیل سکو، لیکن پیار کرنا کسی کے بس کی بات نہیں پتر۔ تم جب حویلی میں اتنے سالوں کے بعد واپس آئی تو تمہاری شکل ہو بہو میری نورین سے ملتی تھی۔ نورین کی یاد میں میں تمہارے گلے لگ کر خوب روئی۔ جمیلہ بیگم نے بصاحت سمیرا کو سمجھاتے ہوئے کہا۔ سمیرا کے سامنے اب اس کی ہم شکل عورت کا راز بھی حل ہو گیا تھا۔ وہ اس کی پھوپھی نورین تھی جو بار بار اس کے سامنے آ رہی تھی اور اب بھی وہ سفید روشنی میں کھڑی اس کی طرف دیکھ کر مسکرا رہی تھی اور سمیرا بھی بے اختیار مسکرا پڑی۔ تو معزز ناظرین، کیسی لگی آپ کو آج کی کہانی؟ اپنی رائے سے ضرور نوازیے گا۔ اس کے ساتھ ہی اپنی ہوسٹ دعا وائز کو دے اجازت۔ ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔